जमीन पर उसका नाम पुकारे। आपको बताऊं ये लिफ्ट लगी हुई है, इत्तेफाक हुआ हमें बॉम्बे में जाने का, तो साहब अल्लाह ऐसे लोगों को सलामत रखे और देर तक सलामत रखे। जानते हैं आप, आमीन। हुजूर जो है जब चले वो गारे सौर की तरफ, तो हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु चढ़ते जा रहे हैं और कहते हैं कि अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। तो जब आप बुलंदी की तरफ जाएं, जिसका जी चाहे ये जो है वजीफा कर ले कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे बुलंदी अता फरमाए, तो सुबह शाम अव्वल आखिर दरूद और अल्लाहु अकबर की तस्बीह पढ़ना शुरू कर दे। देखें कि बुलंदी कैसे आती है। जब आप जमीन से बुलंदी की तरफ जाएं, आसमान की तरफ जाएं, तो अल्लाहु अकबर कहें। देखा कि लिफ्ट में लगा हुआ है कि लोगों मंजिलें उतरते जाओ और सुभान अल्लाह कहते जाओ। सुभान अल्लाह। नीचे उतरे तो सुभान अल्लाह, ऊपर जाए तो अल्लाहु अकबर। कैसी तालीम अता फरमाई है। तो ये आपका जो इस मजलिस में भी वजीफा हो और यहाँ से जाए तो भी वजीफा हो, और इसकी बरकत तो आप अपनी औलादों में देखेंगे। जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि परेशान होने की जरूरत नहीं। या रसूल अल्लाह, परेशानी तो है कि आप ना होंगे, मामलात होंगे और लोग आपस में लड़ेंगे झगड़ेंगे, तो फिर कहाँ जाएंगे। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं तुम्हारे दरमियान दो ऐसी भारी भरकम चीजें छोड़े जाऊंगा। कहिए अभी है सुभान अल्लाह। दो भारी भरकम चीजें छोड़े जाऊंगा कि अगर तुम उनको मजबूती के साथ पकड़े रहे। भाई आप सो रहे नहीं ना? नहीं साहेब किबला रूस को बुला के यहाँ जवान है बोल के वो टेरेंगे, आप जागते रहेंगे। जितने लोग जागने वाले हैं और जिनका दिल लग रहा है, वरना दूर से भी सुन सकते हैं। जागने का सबूत दीजिए। सुभान अल्लाह। और जो खाने से फारिग हुए हैं यहाँ पे महफिल में आइए था, सुभान अल्लाह। जागने का सबूत दीजिए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जन्नत में 20 दरख्त लग गया, अब आगे और लगाना है, फिर सुभान अल्लाह। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं तमाम लोग जो बैठे हुए हैं आइए भाई महफिल में आइए, वो जो बैठे हुए जो आ गया दूर से भी सुन सकते हैं। बेशक अल्लाह तबारक व तआला अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन समान। और एक बात यहीं पर जो है कि इस उर्स को वास्ता अल्लाह और रसूल का, वास्ता अल्लाह उसके रसूल, अल्लाह के रसूल का, आले नबी का, औलादे अली का, कि इसको जो है मेला न बनाए। इसको जो है माँ बहनों से भी हाथ जोड़ करके यहाँ जो है आप अपनी तकलीफों का मदावा, साहिब से मिलने का वक्त जो है लगा हुआ है, मतलब कि लोग अपनी तकलीफ परेशानी जो है आकर बयान करते हैं। अगर यहाँ पर आकर साहिबे उर्स का दिल दुखाया तो साहब भी कुछ नहीं कर सकते। याद रखिएगा पूरी जिम्मेदारी के साथ, पूरी जिम्मेदारी के साथ कि जिन्होंने अपनी जिंदगी जो है दीन की खिदमत में जो है लगा दिया, आप वहीं आकर के नौजवान बच्चे और बच्चियां बदमस्तियां करें, हरगिज़ इसकी इजाजत नहीं। न उर्स करने वाला, न कराने वाला, और न इस्लाम में इसकी कोई इजाजत है। हर माँ से, हर बहन से, हर भाई से गुजारिश है कि अगर तुम्हें पिकनिक स्पॉट बनाना है तो और बहुत सारी जगह वहां चले जाओ, यहाँ आओ तो डरते रहो। इसलिए कहा है बुजुर्गों ने, बादब बानसीब बेशक बेशक हक बात, बेशक बादब बानसीब और बेअदब बेनसीब। सुभान अल्लाह। इसी वक्त काबिल जिक्र है कि आपने नात सुना, मनकबत सुनी, खूब आह की और वाह की। बेशक खूब आह की, अल्लाह आह भी कबूल फरमाए, अल्लाह वाह भी कबूल फरमाए। लेकिन अगर जरा सा जो है एक दूर से बैठा हुआ इंसान बाअदब है, खुदा की कसम बारगाह से ऐसा फैज पा जाता है भी नहीं पाता। अगर अदब है तो फिर समझ लीजिए कि आप बामुराद हैं। ये मेरी इल्तिजा है, किसी भी जगह औलिया अल्लाह के उर्स में अगर जाएं तो जहां तक हो सके कि ये उनकी जो है निस्बत है कि अदब गाहेस्त ज़ेरे आसमां, अदब गाहेस्त ज़ेरे आसमां, आसमान के नीचे ये वो मकाम है कि अब अर्श नाजुक तर नफस गुम करदा मी आए जुनैदो बायजीदी जा। सुभान अल्लाह में है कि ये वो मकाम है कि अगर यहाँ सांस भी आए तो अदब के साथ, अदब। इसलिए कि जब तक ये बज़ाहिर जमीन पर थे तो दो आंखों से हमें और आपको देखा करते थे, लेकिन जब जमीन के अंदर पनाह ले लिया तो अल्लाह तबारक व तआला ने बसीरत को इतना जो है कवी फरमा दिला भी देता है। और यहीं से जो है बात को शुरू करूं मैं कि इसको याद रखें कि हुजूर ने इरशाद फरमाया, मैं तुम्हारे दरमियान दो भारी भरकम चीजें। एक शख्स जो है बहुत ज्यादा गरीब बिल्कुल हाल, न जाने इसमें कितने जो ऐसे लोग होंगे जिनके दिल की बात मैं कह रहा हूँ। यहाँ क्यों आए भाई? लॉकडाउन गुजरा, कारोबार खराब हो गया, बहुत ज्यादा कर्जा है, ऐ अल्लाह के वली दुआ फरमा दीजिए। तवज्जो चाहता हूँ। एक जमाना है
کہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ کوئی جانے نہ جانے کیسی آواز ہے، کہاں تک پہنچتی ہے، کس طرح سے پہنچتی ہے، وہ انسان جو ہے مفلوق الحال ہو گیا، مقروض ہو گیا، پڑوسی نہیں جانتے، دائیں بائیں کے لوگ نہیں جانتے۔ اس نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں آپ کا امتی، صرف اتنا واسطہ کہ کائنات کا ہر انسان امتی ہے، ہم غلام کہیں، بے شک یہ بڑی خاص نسبت ہے، اور غلامی میں قبول کر لیے جائیں یہ اور بڑی قسمت ہے۔ بہت خوب، واہ واہ، سبحان اللہ، بہت خوب، بہت خوب۔ جتنے آئے ہیں سب جو ہے حضرت داتا مستور کے غلام ہیں، نعرہ لگ رہا ہے، لیکن جب یہ کہہ دیں کہ میرے غلام، میرے غلام، تب بھی بات بنتی ہے۔ بنتی ہے، سبحان اللہ، بے اس شک، شخص نے کہا یہ زمانہ کس کا ہے؟ حضرت ہارون رشید کا ہے۔ سنانا اس لیے چاہتا ہوں، بے شک، ارشاد حضرت ہو، ہارون بے رشید شک۔ کا جو ہے وہ زمانہ ہے۔ وہ انسان کہتا ہے یا رسول اللہ میں آپ کا امتی، بہت زیادہ پریشان ہوں، قرضہ ہو گیا۔ یا رسول اللہ قرضے کی صورت کیا ہے؟ حضور نے ارشاد فرمایا پہچان بنانا چاہتے ہو، آئیں گے وہ لوگ جو دور بیٹھے ہیں، تھوڑی دیر کے بعد، کیونکہ تڑپ ایسی ہے کہ وہ پہنچائے گی اگر وہ آئیں۔ بے شک، حق، کہنے والے نے کہا درود پڑھو گے ثواب پاؤ گے۔ بے شک، درود پڑھو گے ثواب پاؤ گے، بے شک۔ مخالف دھڑا ہے، نماز میں دھڑا دھڑ درود پڑھتا ہے، واہ واہ واہ، اور یہ بارگاہ تو ایسی ہے کہ میں نے نہ ماننے والوں کو جو ہے جیسی حضور کا نام آیا عاشق انگوٹھا نظر آئے نہ آئے، بے شک، حق، نظر آئے یا نہ آئے، بے شک، سنت صدیقی ہم چومیں گے، چومیں گے، بے شک، چومیں گے، سنت صدیقی ہم چومیں گے۔ بے شک، لیکن میں نے تو ان لوگوں کو بھی یہاں دیکھا، یہ حضور کا فیض اور ان کا اخلاق کریم، کہ اپنے تو اپنے بیگانے، بہت خوب، بہت خوب، اپنے بے تو شک، اپنے حق، بیگانے جو درود پڑھتے ہیں دھڑا دھڑ پڑھتے ہیں، مگر جب ایسی محفلوں میں سلام کے لیے کہا تو کہتے ہیں بھائی ہم سے نہیں ہوگا، تو ان تک یہ پیغام پہنچا دیں، درود پڑھو گے ثواب پاؤ گے۔ بے حضور شک، سمجھو چاہتے بے ہیں شک، آپ کی دعاؤں کا طالب یہ فقیر کہ درود پڑھو گے ثواب پاؤ گے، بے شک، خدا کی قسم سلام کرو گے جواب پاؤ گے۔ بے شک، واہ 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 واہ، تکبیر، سبحان اللہ، بہت خوب، بہت خوب بولا، کیا جملہ ہے، کیا جملہ ہے، سبحان اللہ، یا علی، یا علی، یا علی، یا علی۔ یوں تو سب داتا کے غلام ہیں، مگر داتا کا ایک غلام ایسا ہو تو مجلس کی جان بن جاتا ہے۔ سبحان اللہ، مجلس کی جان، غلام داتا ہی ہے، غلام داتا ہی، نام بھی غلام داتا ہے، داتا کہہ کر کے بلاتے ہیں تو میں کہتا ہوں کہ یہ تو نام بھی غلام داتا ہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت خوب، یہ جب ایسی آپ کی طرف سے سوغات ملتی ہے نا جی جی، تو پھر بھولا ہوا سبق بھی یاد آ جاتا ہے۔ سبحان بہت اللہ، خوب، بہت خوب، سبحان اللہ، درود پڑھو گے ثواب پاؤ گے، اور سلام کرو گے جواب پاؤ گے۔ جواب پاؤں، واہ، خدا کی قسم جس دن حضور کی بارگاہ سے سلام کا جواب مل گیا، حضور کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ واہ، عالم خواب میں اپنے امتی کو کہتے ہیں کہ جا مجھ پر درود پاک پڑھا کر تیرا کام بن جائے گا، بے شک، بے شک، حق، جا مجھ پر درود پاک پڑھا کر تیرا کام بن جائے گا۔ سبحان اس دن سے اس نے جو ہے کسی سے کچھ نہیں کہا۔ آج ہم جو ہے قرض میں ڈوب جائیں، دو ساتھی اور دنیا کے بینکوں سے قرضہ لیتے ہیں کہ صاحب ہمارا قرضہ مک جائے، بھلے بینک کا مرضہ لے کے نپٹ جائیں۔ کتنے لوگ اسی پلان سے گھر میں بھرا ہوا ہے حضرت، مگر اس کے بعد بھی ہے لون لاؤ، گاڑی لے لیا لون پہ، گھر لے لیا لون پہ، حالانکہ ٹیکس سے بچے۔ کیا قربان جائیے عزیزان محترم کہ اسلام جو ہے کہتا ہے کہ جب تم راہ خدا میں خرچ کر دو گے، ایک صاحب نصاب ہونے کا فارمولہ شریعت نے دیا کہ اگر تم صاحب نصاب ہوگے تو اسلام تم سے مانگے گا، لاؤ غریبوں کے لیے، لاؤ غریبوں کے لیے، کہاں آتا رہے خرچ کرتے رہو، کبھی صاحب نصاب نہیں ہوگے تم سے ٹیکس مانگا نہیں جائے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت خوب، بہت خوب، بہت خوب، بہت خوب، بے شک، حق، اسی کے بدلے میں ملتا رہے گا، ملتا اسی رہے کے گا، بدلے سبحان میں اللہ، ملتا رہے گا۔ بے مگر شک، دنیا کا دستور کیا ہے؟ رکھو گے چاہے جتنا جو ہے بٹور کے رکھو، خرچ بھی کر دیا تو آڈیٹر بولے گا، چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بولے گا بھائی آیا ہے کچھ نہیں، یہ تو کل کا کنگال ہے۔ گورنمنٹ کہتی ہے چاہے کنگال ہوا ہو چاہے بنگال ہوا ہو، ہم کو تو اس کا جو ہے ٹیکس چاہیے۔ بے شک، بے میں شک، فرق کتنا ہے یہ صاحب سمجھ سمجھیں گے۔ بے شک، بے شک، اسلام نے کیسا نظام دیا ہے کہ آتا جائے بٹور کے مت رکھ، اللہ رب العزت تجھ سے قرضہ مانگتا ہے۔ بے شک، من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، بے شک، قرض حسنا۔ رب اے رب تجھے کیا ضرورت ہے، تو تو اللہ الصمد بے نیاز ہے۔ رب ارشاد فرماتا ہے میرے بندوں کو غریبوں کو اگر تم نے دے دیا تو ان کو نہیں دیا، یاد رکھو مجھے دیا، مجھے دیا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، یاد رکھو بہت مجھے خوب، دیا ہے، بہت خوب، بہت خوب، یاد رکھو مجھے دیا ہے، واہ، اور یاد رکھو مجھے دیا ہے۔
फिर आइए कुरान पाक पढ़ ले। जमाने को जरूरत है, जिस कुरान से रिश्ता नाता टूटा है, खुदा की कसम उसे जोड़ ले, फिर दुनिया की कोई ताकत नहीं जो तिरछी निगाह भी देख सके। रब इरशाद फरमाया मसलुल लदीना युनफिकूना अमवालहुम, ये खुदा का करम बुजुर्गान दीन किया था कि बात तो जब बनती है बात अपनी करो और मजबूत दलील जो है कुरान से दो। बेशक हाफिज हूँ, पढ़ता हूँ आपके सामने। मसलुल लदीना युनफिकूना, रब इरशाद फरमाता है इन्हें देखो ये कैसे हैं, अमवालहुम फी सबीलिल्लाह, जो अपने माल को राह खुदा में खर्च करते हैं। बेशक क्या देगा मौला, क्या देगा मौला? रब इरशाद फरमाता है जान भी मेरी माल भी मेरा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, मेरी माल भी मेरा। बहुत खूब, तुमसे खरीदता हूँ, तुमसे तुमसे खरीदता हूँ। बेशक कुरान पाक है, 11वां पारा है, दूसरा रुकू है। बेशक। और ये ईमान कितनी कीमती चीज है, और जाने ईमान कितनी कीमती चीज है, मोहब्बत रसूल कितनी कीमती चीज है। आइए उसी से पूछे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आपका दीवाना पढ़कर सुनाता है, बताता है अल्लाह की सरताबा कदम शान है ये। क्या कह दिया? अल्लाह की सरताबा कदम शान है ये। इंसान नहीं इंसान, वो इंसान है ये। इंसान नहीं इंसान, वो इंसान है ये। जब ये बात कही तो पेट में दर्द हुआ, तो उसी आशिक ने कहा कि समझो मैं समझाता हूँ। कुरान तो ईमान बताता है इन्हें। सुभान अल्लाह, कुरान तो ईमान बताता है इन्हें, और ईमान ये कहता है मेरी जान है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मोहब्बत रसूल जिंदाबाद, मोहब्बत रसूल। सुभान अल्लाह। कुरान तो ईमान बताता है इन्हें। पंजतने पाक नारा, एक नारा हैदरी, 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 हैदर, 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 हैदर। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत खूब, बहुत खूब। अल्लाहुम्मा बारिक फी हयाती। दुरूद पाक पढ़े। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व शफीना व हबीबना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम सलातन व सलाम। अज़ीज़ान मोहतरम, अब थोड़ा सा जो है मेरा मिजाज बना आपके तरबियत के मुताबिक। मैंने कहा कि वहाँ से उठ खाना खुदा से उठकर अगर खाना रसूल में ना जाए तो फिर कहना। बेशक हक बात। खाना खुदा में एक वक्त तक जाना और रहना ये लिमिट है, मगर खाना रसूल में जो है आकर जब तक जी चाहे पड़े रहो। बेशक हक ये बात। मजलिस रसूल है, यहाँ पर जब तक जी चाहे। न एतिकाफ की नियत करना है, न कोई भगाता है, तो आएंगे वो लोग। बेशक अल्लाह के प्यारे नबी हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से जो है सवाल क्या किया गया, या रसूलल्लाह आप ना होंगे, हमारे दरमियान निज़ा होगा, आपसी झगड़े होंगे, हम किसके पास जाएंगे? तो हुजूर ने इरशाद फरमाया तरक्तु फीकुमुस सकलैन, मैं तुम्हारे दरमियान दो भारी भरकम चीजें छोड़े जाऊंगा। या रसूलल्लाह वो है क्या? तो हुजूर ने इरशाद फरमाया कलामुल्लाह, किताबुल्लाह, अल्लाह का कलाम है, कुरान पाक है, व इतरत अहले बैती, सुभान अल्लाह, अहले बैती। हुजूर ने इरशाद फरमाया दो भारी भरकम चीजें। अब यहाँ पर एक फलसफा जो है समझाना चाहूंगा। अगर बात समझ में आ गई तो बेड़ा पार, कि ना हम खारजी हैं ना हम राजदी हैं। हुजूर ने इरशाद फरमाया तुम्हारे दरमियान दो चीजें भारी चीजें छोड़े जाओ। कितनी भारी भरकम चीजें हैं। और यहाँ से अहले इल्म हजरात की तवज्जो चाहता हूँ कि हुजूर जिसके लिए कुरान बोलता है वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा, ये वो नबी है जो अपनी मर्जी से कुछ नहीं बोलते, अगर बोलते हैं तो खुदा की मर्जी से बोलते हैं। अगर अहले बैत का मुआजना किया तो किससे? ये फिक्र देना चाहता हूँ, चलते फिरते आले रसूल अहले बैत नजर आए तो इनको मत ऐसा मामूली समझना। खुदा की कसम लोगों ने अपनी जिंदगी तबाह कर ली। बात आगे चलेगी, बात पहुंचेगी। इनका मर्तबा तो अल्लाह ने और अल्लाह के रसूल ने ऐसा फरमाया कि देखो एक तरफ कुरान है, बेशक मैं अपनी जानिब से कुछ नहीं बोलता, और इसी को जो है देख करके लोग जब शेर कहते हैं तो शेर सुनकर हमारा जो है अकीदा भूल जाता है कि साहब अल्लाह तबारक व तआला ने क्या शान अता फरमाई। ये जो मैं आपको बात जो है सुना रहा हूँ, अल्लाह के रसूल ने कहा कुरान और अहले बैत। आज दुनिया में अहले हदीस भी पाए जाते हैं, अहले कुरान भी पाए जाते हैं। तो इन दोनों के पास अगरचे लिखी हुई हदीसें मिल जाएं, लिखा हुआ कुरान मिल जाए, मगर अहले बैत की मोहब्बत नहीं है इनके पास। ना अहले कुरान के पास है, ना अहले हदीस के पास है। और दुनिया में जाएं सर्वे करें तो ये जूता खाते हुए नजर आते हैं। अरे जिसके पास कुरान हो, जिसके पास हदीस हो, तो हुजूर ने कहा ये होना जो है ये कोई जो है कामयाबी की दलील नहीं,
کا ایکول ہونا چاہیے کہ جس کو میں نے کہا کہ اہل بیت اطہار کے ساتھ قرآن پاک جس کے ہاتھ میں ہوگا، اہل بیت اطہار کے ساتھ جس کے ہاتھ میں قرآن ہوگا، کامیابی کی منزل وہی پائے گا۔ بے شک، سبحان اللہ سبحان اللہ، بن جائے اپنے خوش عقیدگی پر اور اپنے خوش عقیدہ سنی مسلمان ہونے پر۔ نہ ہم رافضی ہیں نہ خارجی ہیں، نہ ہم رافضی ہیں نہ خارجی ہیں، جیسے کہ سید فرقان صاحب نے کہا کہ ہم ہر صحابی رسول، ایک نعرہ ہر صحابی رسول جنتی جنتی جنتی، آیا ایک نعرہ۔